नाज़रीन आदाब। 17 सितंबर 2022 मुताबिक 19 सफ़र के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मूसी रज़ा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ समेत पूर्वांचल और बुंदेलखंड के इलाकों में बारिश ने तबाही मचा दी है। 2 दिनों से मुसलसल मूसलाधार बारिश की वजह से रियासत में 23 लोगों की मौत हो गई है, जबकि 1 दर्जन लोग जख्मी बताए जा रहे हैं। एक सरकारी तर्जुमान के मुताबिक रिलीफ कमिश्नर के दफ्तर की तरफ से फराहम करदा तफसीलात के मुताबिक लखनऊ जिला में 9, उन्नाव में 5, फतेहपुर में 3, झांसी में 1, रायबरेली में 1, प्रयागराज में 2 और सीतापुर में 1 शख्स की मौत वाक़ई हुई है। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने लखनऊ में दीवार गिरने और उन्नाव में छत गिरने का नोटिस लिया है और महलूकीन के लवाहिकीन को 4 लाख रुपए की माली इमदाद का ऐलान किया है। बता दें उत्तर प्रदेश में अगले 3 दिनों तक गरज चमक के साथ बारिश और तेज हवाएं चलने का भी इम्कान है। सूरत हाल के पेश नज़र कई मकामात पर स्कूल और दफातर बंद कर दिए गए हैं। लखनऊ के जिला मजिस्ट्रेट सूर्यपाल गंगवार ने सूरत हाल के पेश नज़र तमाम सरकारी, गैर सरकारी और निजी स्कूलों में छुट्टी का ऐलान कर दिया है। कौमी राजधानी दिल्ली से वाबस्ता शराब पॉलिसी घोटाले के सिलसिले में ईडी की कार्रवाई लगातार जारी है और आज यानी जुमे के रोज मुल्क भर के 20 शहरों में 40 मकामात पर छापेमारी की जा रही है। तेलंगाना के हैदराबाद में 20 मकामात पर तलाशी ली गई। इसके अलावा दीगर 6 रियासतों में भी ईडी की कार्रवाई जारी है। रिपोर्ट के मुताबिक ईडी टीम दिल्ली, एनसीआर, पंजाब, हरियाणा और यूपी में भी छापे मार रही है। ये छापे कुछ शराब के उन ताजिरों और साबिक एक्साइज एहलकारों के घरों पर मारे गए थे जिनके नाम सीबीआई की एफआईआर में दर्ज हैं। दिल्ली के इंसदाद बदउनवानी ब्यूरो यानी एसीबी ने आप रुकन असेंबली अमानतुल्लाह खान को गिरफ्तार कर लिया है। ये गिरफ्तारी दिल्ली वक्फ बोर्ड में बदउनवानी के ताल्लुक से हुई है। इससे कबल अमानतुल्लाह खान के कई ठिकानों पर एसीबी की टीमों ने छापेमारी की थी, जिसके दौरान कसीर मिकदार में नकदी बरामद हुई थी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक नकदी के साथ साथ कुछ सबूतों की बरामदी के बाद अमानतुल्लाह खान की गिरफ्तारी अमल में आई है। सुप्रीम कोर्ट में दाखिल एक हलफनामे में मरकजी हुकूमत ने कहा है कि यूक्रेन से वापस आने वाले मेडिकल तलबा को हिंदुस्तानी यूनिवर्सिटीज में मुंतकिल नहीं किया जा सकता। ऐसा करने का कोई कानून प्रोविजन नहीं है और अब तक एक भी तालिब इल्म गैर मुल्की यूनिवर्सिटी से यहाँ मुंतकिल नहीं हुआ है। बेंच ने यह भी कहा कि इन तलबा को यहाँ के कॉलेजों में मुंतकिल करने से मुल्क में तिब्बी तालीम के मेयार को नुकसान पहुँच सकता है। लखनऊ में शाह मीना शाह रहमतुल्लाह अलैह का 560वां सालाना उर्स 19 से 23 सितंबर तक मनाया जाएगा। दरगाह के मुतवल्ली और सज्जादा नशीन राशिद अली मीनाई ने बताया कि 19 सितंबर को शाम 7 बजे शाह मीना के मज़ार से सोंधी टोला में उनके दादा की कब्र पर चादर चढ़ाई जाएगी। ईद मिलादुन्नबी और नातिया मुशारा बाद नमाज इशा मुनक़िद होगा। अगले रोज सुबह 9 बजे केवड़ा गुलाब का गुस्ल और मज़ार अतहर पर शाम 5 बजे कुल शरीफ होगा। संदल रात 8:45 पर पेश की जाएगी, जिसके बाद सूफियाना कव्वाली होगी। अगले रोज 21 सितंबर को सुबह 9 बजे मदरसे की तरफ से चादर पेश की जाएगी और शाम 5 बजे मदार पर संदल पेश करके सूफियाना कव्वाली होगी और उर्स के आखिरी रोज सूफियाना कव्वाली के बाद उर्स का इख्तिताम दुआ के साथ होगा। मौलाना कल्बे जव्वाद ने वक्फ मस्जिद शाहदरा की जमीन पर नाजायज तौर से कब्जे का इल्जाम लगाते हुए कहा कि इंसाफ की मांग के लिए हम व्हील चेयर पर भी जिला मजिस्ट्रेट की रिहाइशगाह तक जाएंगे। मौलाना नकवी ने आज अपने जौहरी महल्ला चौक वाक़े रिहाइशगाह पर सहाफियों को खिताब करते हुए इल्जाम लगाया कि इंतजामिया बहुजन समाज पार्टी हुकूमत में कद्दावर लीडर सतीश चंद्र मिश्रा का मददगार बना हुआ है। उन्होंने इल्जाम लगाया कि सतीश मिश्रा ने वक्फ शाहदरा की 27 बीघा जमीन पर कब्जा कर रखा है। इसी तरह हरदोई रोड वाक़े करबला अब्बास बाग की पैमाइश कराने और नाजायज कब्जे हटवाने के लिए जिला मजिस्ट्रेट को कई मरतबा खत लिखने के बाद भी कोई कार्रवाई नहीं हुई है। मौलाना ने कहा कि वक्फ तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमारी लड़ाई जारी रहेगी। उत्तर प्रदेश के नायब वज़ीर आला केशव प्रसाद मौर्य ने जुमे की शाम जहां विकास भवन में मुनक़िदा प्रेस कॉन्फ्रेंस को खिताब करते हुए कहा कि हुकूमत मदारिस का सर्वे तालीम में सुधार लाने के लिए करा रही है, जबकि अपोजिशन इसके खिलाफ प्रोपगंडा कर रहा है। नायब वज़ीर आला केशव मौर्य ने सहाफ़ियों के सवालों का जवाब देते हुए कहा कि गोंडा और लखीमपुर मामले में पुलिस बेहतर तौर पर काम कर रही है। उन्होंने मजीद कहा कि उत्तर प्रदेश में आइंदा 2024 के पार्लिमानी इंतखाब में 80 सीटों पर कामयाबी हासिल करेगी। इस मौके पर खुसूसी
طور سے ممبر پارلیمنٹ سنگم لال گپتا ان کے ساتھ موجود رہے۔ حسب دستور امسال بھی اربعین حسینی کے موقع پر اساتذہ، تلامذہ جامعہ امامیہ و خادمان تنظیم المکاتب کی جانب سے بانیہ تنظیم المکاتب ہال گولہ گنج میں آج 19 سفر مطابق 17 ستمبر کو شب بیداری منعقد ہوگی، جس کی پہلی مجلس شب میں ٹھیک 8 بجے شروع ہوگی، جسے مولانا سید محمد عامر فاضل جامعہ امامیہ خطاب فرمائیں گے۔ دوسری مجلس مولانا سید سراج احمد رضوی فاضل جامعہ امامیہ، تیسری مجلس مولانا زائر عابد فاضل جامعہ امامیہ اور الوداعی مجلس مولانا سید رضا عابد رضوی اور الوداعی مجلس مولانا سید رضا عباس رضوی فاضل جامعہ امامیہ خطاب فرمائیں گے۔ مجالس ادا کے بعد نوحہ خوانی اور سینہ دنی ہوگی۔ پہلی اور آخری مجلس کے بعد شبیہ تابوت اور علم مبارک کی زیارت کرائی جائے گی۔ ادارہ مقصد حسینی کشمیری محلہ لکھنؤ کی جانب سے مقصد حسینی ہال کشمیری محلہ لکھنؤ میں خمسہ مجالس کا سلسلہ جاری ہے، جس کو مولانا سید رضا حسین رضوی خطاب فرما رہے ہیں۔ 15 سفر المظفر سے 19 سفر المظفر تک روزانہ رات 7:30 بجے شروع ہونے والی خمسہ مجالس کا عنوان زیارت اربعین کا فلسفہ اور فوائد ہے۔ گزشتہ 3 مجالس میں مولانا سید رضا حسین رضوی صاحب قبلہ نے اپنے عنوان زیارت اربعین کی عظمت و فضیلت پر روشنی ڈالی۔ انہوں نے کہا کہ آج امام حسین علیہ السلام کے چاہنے والے اربعین حسینی سے واقف ہوتے جا رہے ہیں۔ امام حسین علیہ السلام نے انسانیت کو بچایا ہے۔ آپ کسی ایک فرقے کے امام نہیں بلکہ انسانیت اور آزادی کے امام ہیں۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق اربعین کے موقع پر پوری دنیا سے لوگ امام حسین علیہ السلام کے روضہ اقدس کی زیارت کے لیے کربلا روانہ ہو گئے ہیں۔ ہندوستان سے بھی زائرین کے قافلے مسلسل سرزمین کربلا پہنچ رہے ہیں۔ یہاں کے ضلع بارہ بنکی سے کاروان ولا زائرین کے ساتھ کل کربلا پہنچ گیا۔ اس قافلے کی رہنمائی مولانا محمد حسین قمی شاہی امام حسین ٹرسٹ نے کی اور ساتھ میں صوبیدار محمد عارف، محمد سبطین، نوحہ خان محمد دانش، عباس حیدر، فراز حسن دہلی، علی رہبر سلطانپور وغیرہ شامل تھے۔ سعودی عرب میں مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے درمیان تیز رفتار ٹرین سروس کی وجہ سے زائرین کے لیے ان دو شہروں کے درمیان سفر کا دورانیہ اب 2 گھنٹے 20 منٹ کا ہی رہ گیا ہے۔ 300 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چلنے والی حرمین ایکسپریس سلطنت کے مربوط ٹرانسپورٹ نیٹ ورک کا ایک حصہ ہے۔ اس جدید تیز رفتار ٹرین میں 400 سے زیادہ بزنس اور اکانومی کلاس مسافروں کی گنجائش ہے، جبکہ اس کے ٹکٹ کی قیمت 40 سے 150 سعودی ریال کے درمیان رکھی گئی ہے۔ یوکرینی حکام کو یوکرین کے دارالحکومت کیف کے مضافاتی علاقے سے ایسی بڑی اجتماعی قبر ملی ہے جس میں 440 افراد کو ایک ساتھ دفن کیا گیا ہے۔ یوکرین حکام کا کہنا ہے کہ اس علاقے سے پسپا ہو کر جانے والے روسی فوجی جاتے ہوئے بھاری مقدار میں اسلحہ اور دوسرا سامان بھی چھوڑ گئے تھے جو قبضے میں لے لیا گیا ہے۔ یوکرینی پولیس چیف کے مطابق یہ آزاد کرائے جانے والے علاقوں میں ملنے والی سب سے بڑی اجتماعی قبر ہے، جس میں 440 لاشیں ہیں، جن میں سے کچھ زمینی فائرنگ اور کچھ ہوائی حملوں میں ہلاک ہوئے ہیں۔ تائیوان نے کہا ہے کہ روس اور چین کے درمیان تعلقات عالمی امن کے لیے خطرہ ہیں اور بین الاقوامی برادری کو اس کے خلاف مزاحمت کرنی چاہیے۔ رپورٹ کے مطابق ازبکستان کے شہر سمرقند میں چینی صدر نے ولادیمیر پوتن سے کہا کہ وہ بڑی طاقتوں کا کردار ادا کرنے کے لیے روس کے ساتھ مل کر کوششیں کرنے کے لیے تیار ہیں۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان تعلقات نے تائپے کو ہلا کر دیا ہے، جس سے خدشہ ہے کہ شی جن پنگ ایک دن روس کی قیادت کی پیروی کرتے ہوئے پڑوسی پر حملہ کر سکتے ہیں، جسے چین طویل عرصے سے زیر کرنے کی دھمکی دیتا آیا ہے۔ نائجیریا کے صدر محمد بوہاری کے آبائی شہر کاتسینا ریاست میں ایک مسلح حملے میں کم از کم 50 افراد کو اغوا کر لیا گیا ہے۔ بکیاوا کے رہائشی ضلع کے اہلکار ماگاجی نے بتایا کہ کل صبح سویرے تقریباً 30 مسلح موٹر سائیکل سواروں نے کاتسینا صوبے کے بکیاوا ضلع پر چھاپا مارا۔ چھاپے میں کم از کم 50 افراد کو اغوا کر لیا گیا ہے، کئی افراد زخمی ہوئے ہیں۔ ماگاجی نے کہا کہ انہوں نے سیکورٹی فورسز کو صورتحال سے آگاہ کر دیا ہے۔ ملک میں مسلح افراد کی جانب سے موٹر سائیکلوں کے استعمال کی وجہ سے اس سواری پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ نائجیریا میں اغوا کی سزا موت ہے، لیکن اس کے باوجود تاوان کے لیے ایسے واقعات اکثر و بیشتر نظر آتے ہیں اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.avodhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔